अस्सलाम वालेकुम भाइयों। अल्लाह के नबियों की कहानियां सिर्फ किस्से नहीं होती, ये जिंदगी के आईने हैं। आज हम बात करेंगे एक ऐसे नबी की जिनकी खूबसूरती, सबर और वफादारी की मिसाल कयामत तक दी जाती रहेगी। एक ऐसा नबी जिन्हें भाइयों ने धोखा दिया लेकिन उन्होंने फिर भी उनसे मोहब्बत की। एक ऐसा नबी जिन्हें गुलाम बनाकर बेचा गया लेकिन अल्लाह ने उन्हें बादशाहों का वजीर बना दिया। ये है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दिल को हिला देने वाली कहानी। चलिए भाई, दिल थाम लीजिए, क्योंकि ये कहानी सिर्फ आजमाइश नहीं बल्कि ईमान, मोहब्बत और माफी की कामिल तस्वीर है। भाइयों, कहानी शुरू होती है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बचपन से। एक दिन उन्होंने अपने वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से कहा, अब्बा जान, मैंने ख्वाब में देखा कि 11 सितारे, सूरज और चांद सब मुझे सजदा कर रहे हैं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम समझ गए कि ये आम ख्वाब नहीं, ये अल्लाह की तरफ से नबुव्वत की निशानी है। उन्होंने बेटे को प्यार से कहा, बेटा, ये ख्वाब अपने भाइयों को मत बताना, वो हसद करेंगे। लेकिन भाइयों, तकदीर का सफर तो अब शुरू हुआ था। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, जिनमें सबसे ज्यादा महबूब यूसुफ और उनके छोटे भाई बनियामीन थे। दूसरे भाई ये बात बर्दाश्त ना कर सके। उन्होंने एक दिन आपस में कहा, यूसुफ और उसका भाई हमारे बाप के दिल में हमसे ज्यादा जगह रखते हैं। हसद अंधा होता है भाइयों। उन्होंने मंसूबा बनाया कि यूसुफ को रास्ते से हटा दिया जाए ताकि बाप की मोहब्बत सिर्फ उनकी हो जाए। भाइयों ने अपने वालिद से कहा, अब्बा जान, यूसुफ को हमारे साथ भेज दीजिए, वो खेल लेगा, खुश हो जाएगा। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे डर है कहीं उसे बेड़िया ना खा जाए जब तुम खेल में मशगूल हो। लेकिन भाइयों ने बहुत इसरार किया, कस्में खाई, वादे किए। आखिरकार हजरत याकूब अलैहिस्सलाम मान गए, मगर उनके दिल में एक अजीब सा खौफ बैठ गया। भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम को लेकर सहरा की तरफ निकल गए। रास्ते में वो बातें करते रहे, हंसते रहे, मगर उनके दिल में शरारत छुपी थी। जैसे ही वो एक सुनसान कुएं के पास पहुंचे, उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को पकड़ा और जालिमाना अंदाज में उन्हें अंधे कुएं में फेंक दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम के चेहरे पर खौफ नहीं था, आंखों में सब्र की रोशनी थी। उन्होंने आसमान की तरफ देखा और कहा, ऐ मेरे रब, तू मेरे साथ है। भाई घर लौटे तो रोते हुए बोले, अब्बा जान, हम दौड़ में लगे थे और यूसुफ को भेड़िया खा गया। उन्होंने यूसुफ की कमीज पर झूठा खून लगाकर पेश किया, लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम ने फौरन समझ लिया कि ये उनका फरेब है। उन्होंने फरमाया, तुम्हारे दिलों ने तुम्हें ये बात बना दी है, अब सब्र ही मेरा सहारा है। भाइयों, ये वो सब्र था जो एक नबी के दिल में था, ईमान का पहाड़। अगली सुबह एक काफला वहां से गुजरा। उन्होंने पानी निकालने के लिए डोल डाला, मगर डोल के साथ एक हसीन बच्चा बाहर आया। उन्होंने कहा, वाह, ये तो कीमती खजाना है। यूं यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकालकर गुलाम बना लिया गया। अल्लाह की तकदीर भाइयों, जो कुल कुएं में था आज बादशाहों के मुल्क की तरफ बढ़ रहा था। काफले ने मिस्र पहुंचकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को थोड़ी सी कीमत में बेच दिया। वो एक बड़े वजीर यानी अजीज मिस्र के हाथों फरोख्त हुए। अजीज ने अपनी बीवी जलीखा से कहा, इस बच्चे का खास ख्याल रखना, शायद ये हमें फायदा दे या हम इसे बेटा बना ले। यूं एक गुलाम का सफर महल की जिंदगी की तरफ बढ़ने लगा। साल गुजर गए, यूसुफ अलैहिस्सलाम जवान हुए। उनके चेहरे पर ऐसी नूरानियत और हुस्न था कि दुनिया कहती थी आधी खूबसूरती अल्लाह ने यूसुफ को दी है। ज़ुलेखा रोज उनकी पाकीज़गी, उनके अखलाक, उनके चेहरे को देखती और दिल में एक खतरनाक जज्बा पैदा होने लगा। एक दिन ज़ुलेखा ने महल के दरवाजे बंद कर दिए और कहा, यूसुफ, आओ मेरी तरफ। यूसुफ अलैहिस्सलाम घबरा गए और फरमाया, अल्लाह की पनाह, मेरे आका ने मुझ पर एहसान किया है, मैं खयानत नहीं करूंगा। वो भागे, ज़ुलेखा पीछे दौड़ी, कमीज पीछे से फट गई। दरवाजा खुला तो सामने अजीज मिस्र खड़ा था। ज़ुलेखा ने इल्जाम लगा दिया, मगर एक गवाह ने कहा, अगर कमीज पीछे से फटी है तो ज़ुलेखा झूठी है और यूसुफ अलैहिस्सलाम बेगुनाह साबित हुए। मिस्र भर में एक ही बात गूंज रही थी, सुना है अजीज मिस्र की बीवी अपने ही गुलाम पर फरेफ्ता हो गई है। ज़ुलेखा ने यह बात सुनी तो उसका गुरूर तड़प उठा। दिल में सोचा, उन्हें दिखाऊं कि यूसुफ कैसे है। उसने एक शानदार दावत रखी, मिस्र की मुअज़्ज़ज़ औरतों को बुलाया, फल और छुरियां उनके हाथों में दी, फिर आहिस्ता से हुक्म दिया, यूसुफ अंदर आओ। जैसे ही यूसुफ अलैहिस्सलाम कमरे में दाखिल हुए, सबकी निगाहें ठहर गई, सांसें रुक गईं और फिर बेखुद होकर बोल उठी, अल्लाहु अकबर, ये तो कोई आम इंसान नहीं, ये तो फरिश्ता लगता है। ज़ुलेखा ने कहा, ये वही है जिस पर तुम ताना देती थी, अगर ये मेरा कहा न माने तो कैद में डाल दूंगी। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ऐ मेरे रब,
قید مجھے اس گناہ سے زیادہ پسند ہے جس کی طرف یہ بلاتی ہے۔ اللہ نے ان کی دعا قبول کی اور یوسف قید خانے چلے گئے۔ قید خانے میں 2 قیدی ان کے ساتھی بنے۔ ایک نے کہا، میں نے خواب میں دیکھا کہ شراب نچوڑ رہا ہوں۔ دوسرے نے کہا، میں نے دیکھا کہ میرے سر پر روٹی ہے اور پرندے کھا رہے ہیں۔ یوسف علیہ السلام نے خواب سننے کے بعد انہیں اللہ کی وحدانیت سمجھائی کہ خواب سے پہلے ایمان کو سمجھو، پھر تعبیر دی کہ ایک آزاد ہوگا، دوسرا سولی پر چڑھے گا، اور بات ویسی ہی ہوئی۔ کئی سال گزرے۔ ایک دن مصر کے بادشاہ نے خواب دیکھا، 7 موٹی گائیں جنہیں 7 دبلی گائیں کھا رہی ہیں، 7 ہری بالیاں اور 7 خشک۔ کسی کو تعبیر نہ ملی۔ تب بادشاہ کے درباری نے کہا، اے بادشاہ، میں قید میں ایک سچا خوابدان دیکھ چکا ہوں، یوسف نام ہے اس کا۔ بادشاہ نے خواب سنایا۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، 7 سال خوشحالی کے آئیں گے، اناج جمع کرنا، پھر 7 سال قحط کے ہوں گے، اور اس کے بعد اللہ رحمت نازل کرے گا۔ بادشاہ حیران رہ گیا۔ اس نے فوراً حکم دیا کہ یوسف کو رہا کرو۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، پہلے میرا مقدمہ کھولو، میری بے گناہی ثابت کرو۔ زلیخا اور سب عورتوں نے اعتراف کیا، ہم نے جھوٹ کہا تھا، یوسف پاکیزہ ہے۔ بادشاہ نے کہا، آج سے تم مصر کے خزانے کے وزیر ہو۔ یوں ایک غلام قید سے نکل کر مملکت کا وزیر بن گیا۔ اللہ کی تقدیر بھائیو۔ وقت گزرا، وہی 7 برس خوشحالی کے گزرے۔ یوسف علیہ السلام نے دانہ جمع کیا، گودام بھروائے، پھر قحط آیا، پورا علاقہ بھوک سے تڑپنے لگا۔ اسی دوران یوسف کے بھائی کنعان سے مصر آئے غلہ لینے۔ انہوں نے وزیر خزانہ کو نہ پہچانا، مگر یوسف انہیں پہچان گئے۔ یوسف علیہ السلام نے ان سے نرمی سے بات کی، ان کے سامان میں پورا غلہ رکھا اور کہا، اگلی بار اپنے سب سے چھوٹے بھائی کو بھی ساتھ لانا۔ یہ سنتے ہی بھائی حیران رہ گئے، مگر وعدہ کر کے واپس لوٹ گئے۔ یوسف کے دل میں جذبات کا طوفان تھا، لیکن چہرے پر صبر کی مسکراہٹ۔ دوسری بار جب وہ آئے تو بنیامین بھی ساتھ تھا۔ یوسف علیہ السلام نے اسے الگ لے جا کر کہا، میں تمہارا بھائی ہوں، غم نہ کرو۔ پھر ایک چال کے ذریعے اپنے بھائی کو روکنے کا منصوبہ بنایا۔ انہوں نے بادشاہ کا سونے کا پیالہ بنیامین کے سامان میں رکھ دیا۔ جب قافلہ نکلا تو آواز لگائی گئی، بادشاہ کا پیمانہ گم ہو گیا ہے۔ تلاشی لی گئی، پیالہ بنیامین کے سامان سے نکلا۔ بھائیوں نے کہا، اگر اس نے چوری کی ہے تو اس کا بھائی بھی ایسا ہی تھا۔ یوسف کے دل پر تیر چلا، مگر وہ خاموش رہے۔ انہوں نے کہا، میں اللہ کی پناہ لیتا ہوں تمہاری باتوں سے۔ جب بھائی واپس گئے اور بنیامین کے بغیر پہنچے، یعقوب علیہ السلام کا دل ٹوٹ گیا۔ انہوں نے کہا، میں تم سے نہیں، اپنے رب سے شکایت کرتا ہوں۔ وہ اتنا روئے کہ آنکھوں کی بینائی جاتی رہی، لیکن زبان پر ایک ہی بات تھی، اللہ کے حکم پر صبر کروں گا۔ جب قحط بڑھا، بھائی پھر مصر گئے۔ اس بار ان کے دل میں نرمی تھی۔ یوسف علیہ السلام نے ان کی حالت دیکھی، دل بھر آیا۔ انہوں نے کہا، کیا تمہیں معلوم ہے تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا؟ بھائیوں نے چونک کر پوچھا، کیا تم ہی یوسف ہو؟ انہوں نے مسکرا کر کہا، میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے۔ بھائی شرمندہ ہو گئے، کہا، اللہ نے تمہیں ہم پر فضیلت دی، ہم خطا کار تھے۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا، آج تم پر کوئی الزام نہیں، اللہ تمہیں معاف کرے، وہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ بھائیو، یہ ہے معافی کا وہ معیار جو صرف نبیوں کے دلوں میں ہوتا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، میری یہ قمیض لے جاؤ، اسے میرے والد کے چہرے پر رکھنا، ان کی بینائی واپس آ جائے گی۔ جیسے ہی قافلہ روانہ ہوا، یعقوب علیہ السلام نے دور سے کہا، میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، اور جب قمیض ان کے چہرے پر رکھی گئی، ان کی بینائی واپس آ گئی۔ یہ اللہ کا وعدہ تھا۔ یعقوب علیہ السلام پورے خاندان کے ساتھ مصر پہنچے۔ جب وہ یوسف کے محل میں داخل ہوئے، یوسف نے اپنے والدین کو تخت پر بٹھایا اور سب بھائی جھک کر سجدہ تعظیمی میں گئے۔ تب یوسف علیہ السلام نے کہا، ابا جان، یہ وہی خواب ہے جو میں نے بچپن میں دیکھا تھا، آج میرا رب نے اسے سچ کر دکھایا۔ اللہ اکبر، خواب پورا ہو گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اگر دل میں ایمان ہو تو قید، غم، دھوکہ، کچھ بھی انسان کو گرا نہیں سکتا۔ اللہ ہمیشہ اپنے بندوں کے ساتھ ہوتا ہے، چاہے وہ کنویں میں ہو یا محل کے تخت پر۔ بھائیو، صبر ایمان کی چابی ہے، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے وہی دنیا و آخرت میں کامیاب ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں بھی حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح پاکیزگی، صبر اور معافی کا حوصلہ عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔